السلام علیکم ایوریون، ویلکم بیک ٹو دین ادر ریئیکشن۔ آج میں آپ کے سامنے لے کے ہوں فرحان علی وارث کا نوحہ جس کا نام ہے جنگلوں کی نظر۔ اور فرحان علی وارث کا جیسے نوحہ آتا ہے میں جلدی سے آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے اس کا ریئیکشن کر دیتی ہوں کیونکہ مجھے کافی زیادہ انتظار ہوتا ہے ان کے نئے نوحے کا۔ تو جلدی سے اس کو سنتے ہیں، پھر اس کے بارے میں بات کریں گے۔ یہ ہو گیا اسٹارٹ۔ ہائے یثرب سے جب ایک مسافر چلا، اپنا گھر چھوڑ کر دین کی خاطر چلا، اس نے سوچا تھا کیا اور کیا ہو گیا، اور کیا ہو گیا، اور کیا ہو گیا۔ جنگلوں کی نظر قافلہ ہو گیا، امن کا ایک وطن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ جنگلوں کی نظر قافلہ ہو گیا، امن کا ایک وطن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ قافلے کا جو سردار و سالار تھا، اس سے پیارے نبی کو بڑا پیار تھا۔ بعد پیارے نبی کے مسلمان نے اس کا کاٹا گلا حال ایسا کیا۔ تھک گئی اس کی بہنیں بہو بیٹی، اس کا زخمی بدن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ جنگلوں کی نظر قافلہ ہو گیا، امن کا ایک وطن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ قتل کرنے پہ ہی اکتفا نہ کیا، اس کے لاشے پہ گھوڑے بھی دوڑا دیے۔ کاٹی انگلی انگوٹھی اتاری گئی، لوٹ کر جسم کا پیرہن لے گئے۔ اس کی ہمشیر قاتل کے گھر تک گئی، بھائی کا پیرہن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ جنگلوں کی نظر قافلہ ہو گیا، امن کا ایک وطن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ ایک ننھا سا لاشا جو شبیر نے خاک کربل میں رو رو کے دفنا دیا۔ ہائے ایسی جفا بعد مرنے کے بھی، اس کی تربت پہ کی ظلم کی انتہا۔ کتنے ملعون نیزے لیے آ گئے، ایک تشنا دہن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ جنگلوں کی نظر قافلہ ہو گیا، امن کا ایک وطن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ ایک دولہا بھی تھا جب وہ رن میں گیا، اس کو زندہ ہی گھوڑوں سے روندا گیا۔ لاشا لینے جو آئے تو ایک میل سے اس کے ٹکڑوں کو چنتے تھے شاہ ہدا۔ ہائے شبیر کو 3 گھنٹے لگے اپنے قاسم کا تن ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ جنگل
वतन ढूंढते ढूंढते। हाय एक मासूम को नींद आने लगी, याद बाबा की उसको सताने लगी। अपने बाबा का सीना रही ढूंढती, रोज आशूर जब शाम छाने लगी। इस तरह से सकीना गई कत्ल का शहर का जख्मी बदन ढूंढते ढूंढते जंगलों की नजर काफिला हो गया। हमने का एक वतन ढूंढते ढूंढते। हाय तुझको गुस्लो कफन दे सकी ना बहन, सख्त दुख है कि तू दफन हो ना सका। कितनी बेबस थी मैं तुझसे पूछे बिना, मुझको बांधे रसन शाम जाना पड़ा। वक्त मिलता तो जाती मैं यसरब तक, तेरी खातिर कफन ढूंढते ढूंढते जंगलों की नजर काफिला हो गया। हमने का एक वतन ढूंढते ढूंढते। हाय उसके दुनिया में जितने भी गमख्वार थे, वो थे हैरान, हाय ये क्या हो गया। जिसके सदक़े में आबाद हैं बस्तियाँ, एक लम्हे में ही वो कहाँ खो गया। चल के आरिफ सभी खुल्द तक आ गए, बेवतन का वतन ढूंढते ढूंढते जंगलों की नजर काफिला हो गया। हमने का एक वतन ढूंढते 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 ढूंढते। जंगलों की नज़र काफ़िला हो गया, आपने कहा एक वतन ढूंढते ढूंढते। और इस नोहे के अंदर फरहान अली वारिस ने हज़रत इमाम हुसैन का तो ज़िक्र किया, या ज़्यादा ज़िक्र हज़रत इमाम हुसैन का ही था, लेकिन साथ साथ जो है बाकी घर वालों के जो उनके अहले खाना थे उनका भी ज़िक्र किया। और खुसूसन जो है हज़रत कासिम का जो है ज़िक्र बहुत ज़्यादा था। और उनका बता रहे थे कि उनकी शादी थी उसी दिन में जहाँ जिस दिन उनकी शहादत हुई, 7 मुहर्रम को उनकी मेहंदी थी। और जो है उनकी जो सबसे ज़्यादा मेरे दिल पे जो लाइन लगी ना, फरहान अली वारिस ने जो बताया कि हज़रत कासिम के पहले तो उन्होंने जो है उनका शहीद कर दिया उनको, और फिर जो है उनके जिस्म के इतने ज़्यादा टुकड़े किए कि हज़रत इमाम हुसैन को पूरे 30 मिनट लगे उनका लाशा जो है वो इकट्ठा करने में। उनकी जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से टुकड़े में थे तो उठाते उठाते आधा घंटा लग गया था, इतने ज़्यादा उनके टुकड़े थे। और ऐसा ही हज़रत इमाम हुसैन के साथ हुआ। उनको शहीद करने के बाद जो है शिमरों ने हुक्म किया कि जो है अपने सारे जो घोड़े हैं, पूरी फ़ौज से कहा कि अपने जो घोड़े हैं वो उनके ऊपर दौड़ा दो। तो जब उन्होंने उन ज़ालिमों ने भी दौड़ा दिए और हज़रत इमाम हुसैन का लाशा मुबारक भी ऐसे ही बिखरा था, तो बहुत ज़्यादा दुखी था, टीयरफुल था और बहुत ज़्यादा इमोशनल हुआ था। और ऊपर से जो फरहान अली वारिस का अंदाज़ है वो भी ऐसे होता है कि फुल रो रहे होते हैं यहाँ पे नूह में, और उनको देख के ऑटोमेटिकली रोना आ जाता है।
تو مجھے تو یہ نوحہ بہت زیادہ ایموشنل لگا. اور بس یہی تھا میرا آج کا ریئیکشن. آپ کو کیسا لگا کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے. اگر آپ کو اچھا لگا پلیز ویڈیو کو لائک کریں, چینل سبسکرائب کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. کہ مجھے دے اجازت. اللہ حافظ.